अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल गाइड फॉर स्टिचेस। लेडीज़ टेलर्स मर गए हैं कि हमारे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि मैं इतने हार्श वर्ड्स यूज़ करना नहीं चाहती हूँ, मगर अभी जो हालात चल रहे हैं इसे देखकर तो सिर्फ ऐसा ही कहना बनता है। हद है यार, क्योंकि हर कोई लेडीज़ जेंट्स के पास जाकर मेजरमेंट देने के लिए इतना धड़ल्ले से अपना जिस्म छूने लगाती हैं। मतलब कोई हद ही नहीं, कोई कुछ तो रियायत रखें ना, कुछ तो हया बाकी रखें। हालांकि मैं नहीं कह रही हूँ कि जेंट्स टेलर्स के पास जाएं ही ना। जेंट्स टेलर्स जो होते हैं, मतलब लेडीज़ की स्टिचिंग करने वाले, वो भी अपने बीवी बच्चों के लिए कमाते होंगे, अपने बीवी बच्चों के लिए मेहनत करते होंगे। जेंट्स टेलर्स के पास जाना ही है तो अपना ऑलरेडी स्टिच किया हुआ जो भी सही आपको मौजू लगता है, वो ड्रेस ब्लाउज़ वगैरह देकर भी आप लोग स्टिच करवा सकते हैं, है ना। मगर नहीं भाई, ये तो आज़ाद ख़यालों का ज़माना है। हाँ, आज़ाद ख़यालों का ज़माना है। औरत को आज़ादी मिलनी चाहिए, मगर इतनी भी नहीं कि कोई भी गैर मर्द आसानी से हमारे जिस्म को छू सके, हमारे जिस्म को टच कर सके। कितना मतलब मेरी आँखों में इतनी हैरानगी होती है जब ऑफ़लाइन या फिर ऑनलाइन भी मैं देखती हूँ यूट्यूब वीडियोज़ पर, कि औरतें कितनी अच्छी तरह से खड़े होकर अपनी खुशी से, अपनी मर्ज़ी से गैर मर्द को जिस्म छूने को दे रही हैं। ऑफ़लाइन भी यहाँ पर मैं जहाँ भी देखती हूँ, कितनी आसानी से गैर मर्दों को अपना जिस्म छूने के लिए परमिशन देती हैं। किस तरह से ये मुमकिन है? कोई भी गैर मर्द इस तरह से इतना आसानी से, मतलब चेस्ट का मेजरमेंट होता है, कमर का मेजरमेंट होता है, इसके लिए वो जो मेजरमेंट ले रहा होता है उसको आगे की तरफ झुक कर लेना पड़ता है, और थाई का मेजरमेंट लेना होता है। अगर आपको मेजरमेंट देकर ही स्टिचिंग करवानी है तो कम से कम अच्छी एक लेडीज़ टेलर से पहले आप वो एक स्टिच करवा लें। उसके बाद वो वाला ड्रेस, अगर आपको जेंट्स टेलर की स्टिचिंग पसंद है तो वो जो एक अच्छा सा आपको फिटिंग बराबर परफेक्ट आपको पसंद आता होगा, वो देकर भी स्टिच करवा सकते हैं। मतलब कैसे कोई भी इतना बेहयाई के साथ, इतनी खुशदिली से, अपनी मर्ज़ी से गैर मर्द को अपना जिस्म छूने के लिए दे सकते हैं। भाई मैं तो बहुत हैरान हूँ आजकल के इस रिवायत से। मतलब कुछ तो रियायत छोड़नी चाहिए। अल्लाह की पनाह आप भी मेहरबानी करके अपनी बहन बेटियों को समझाएं कि हमें गैर मर्दों से कितनी हद तक सिर्फ पर्दे की पाबंदी ज़रूरी नहीं है, इन तमाम बातों का भी ध्यान रखना होता है। कितना भी औरत लिबरल हो ले, औरत कितनी भी आज़ादी मांग ले, मगर गैर मर्द को अपने जिस्म को छूने के लिए तसव्वुर भी नहीं कर सकते हम, छूना देने की, परमिशन देने की। किसी गैर मर्द को हमारी उंगली तक छीने का जहाँ पर तसव्वुर भी नहीं किया जाता, वहाँ पर हम किसी भी ऐरे गैरे नत्थु गैरे टेलर के पास जाकर खड़े होकर आसानी के साथ वो दुपट्टा हटाकर नाप ले रहा है, वो पल्लू हटाकर नाप ले रहा है, तो बनती है कुछ? आप ज़रा ख़याल करके देखिए, और मेहरबानी करके अपने बहन बेटियों को भी समझाइए कि इस तरह की आदत अच्छी नहीं है। मुझे बहुत ज़्यादा अफ़सोस होता है ऐसी चीज़ें देखकर कि किस तरह से हम अपने औसाफ, अपने अखलाक, अपनी हया, अपनी पाकदामनी भूलते जा रहे हैं। कोई हद ही नहीं है। मतलब जितना हमारे इस्लाम में, चाहे फिर वो इस्लाम हो या फिर और कोई भी मज़हब हो, किसी गैर मर्द को इस तरह से छूने की इजाज़त नहीं मिलती है औरत को, किसी गैर मर्द से इस तरह से अपना जिस्म छूने की देने के लिए। अगर ज़्यादा मैं कुछ कहूँ तो फिर कहते हैं कि माइंडसेट होता है, अपना ख़याल साफ़ होना चाहिए वग़ैरह वग़ैरह, तो ऐसी बातें यहाँ पर काम नहीं आती हैं। हमारा माइंड, हमारी सोच जितनी भी अच्छी हो, हर चीज़ की एक लिमिट होती है, हर चीज़ का एक तरीक़ा होता है, और हर चीज़ की एक जो है वज़ीदारी होती है। इन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ना कि
ہر بات کو اس بات پر ٹانگ دیں کہ اپنا مائنڈ سیٹ صحیح ہونا چاہیے، اپنے خیالات کو پاک رکھنا چاہیے. ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے. ہر چیز غلط ہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، میری اگر آپ کو کوئی بات بری لگی ہو تو میں معافی چاہتی ہوں، پر فرینکلی آئی ایم اسپیکنگ یہ صحیح نہیں ہے. غیر مردوں سے اپنا ناپ نہ کروائیں. اگر اتنا ہی زیادہ ضروری ہے تو کوئی ان کی اسسٹنٹس وغیرہ لیڈیز اگرچہ ہوں تو ان کو اپنا ناپ دیا کریں، نہ کہ اس طرح غیر مرد کے سامنے آرام سے دوپٹہ ہٹا کر ناپ دینے کے لیے تیار ہو جائیں. میری آپ سب سے، میری بہن بیٹیوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس طریقے کو جتنا ہو سکے اتنا روکیں، اور اس طریقے کو جتنا ہو سکے اتنا معاشرے سے ہٹائیں اپنے. اور ہمارے ٹیلرز جو ہوتے ہیں، جینٹس ٹیلرز، ان بھائیوں کو بھی چاہیے کہ ان باتوں کا دھیان رکھتے ہوئے لیڈیز کو کہیں کہ کوئی بھی اچھا سا اپنا پہلے سے اسٹچ کیا ہوا دے کر جائیں میجرمنٹ کے لیے، تاکہ لیڈیز کو بھی کمفرٹیبل محسوس ہو اور صحیح بات کو ویلیو مل سکے. اور یہ بھی ہے کہ اگر ہم لیڈیز ہی میجرمنٹ، جینٹس کو میجرمنٹس آسانی سے دینے کے لیے نہیں مانیں گے تو وہ بھی کوئی دوسرا طریقہ آسانی سے نکال لیں گے، اور ہم ہی تیار کھڑے رہیں گے کہ ناپ لے لو ہمارا. تو وہ پھر مجبوراً وہ ان کا کام ہوتا ہے، ان کا مطلب ان کا جو ہے وہ سورس آف انکم ہوتا ہے، جو وہ مجبوری میں بھی، کوئی ہمارے بھائی مجبوری میں بھی نہ چاہتے ہوئے پر بھی لیڈیز کی میجرمنٹ لیتے ہیں. ہر کوئی آسانی سے بغیر جھجک کے لینے والا نہیں ہوتا. کچھ مرد جو ہے شرم و حیا کے پابند ہوتے ہیں، اخلاق کے پابند ہوتے ہیں، وہ جھجکتے ہوئے بھی مجبوری کی وجہ سے بھی میجرمنٹ لینے پر مجبور ہو جاتے ہیں لیڈیز کی. تو اپنے آپ کو بھی آسانی میں، مطلب اپنے آپ کو بھی صحیح طریقے میں لے آئیں، دوسروں کو بھی مشکل آسان کریں، دوسروں کی بھی مشکل کو آسان کریں، دوسروں کو بھی مشکل میں نہ ڈالیں، اپنے آپ کو بھی مشکل میں نہ ڈالیں. جو کچھ بھی ہم لوگ صحیح طریقے اپنائیں گے اس کا ہمیں فائدہ ہی ہوتا ہے. اگر ہم غلط چیزوں کو چھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں تو صحیح راستے خود بخود کھل جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جب ایک راستہ بند کر دیتا ہے تو دوسرے 100 راستے کھل جاتے ہیں. تو ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میجرمنٹ نہیں دیں گے تو سلائی کیسے ہوگی، ہماری ڈریسز اچھی کیسے بنیں گی. اب اتنا بھی مشکل نہیں ہے اچھی ڈریسز بننا، کیونکہ ڈھونڈنے پر، کوشش کرنے پر کچھ بھی حاصل ہو سکتا ہے. بس میری ریکویسٹ اتنی تھی کہ یہ جو غیر مردوں کے سامنے اچھے بالکل بے باکی سے جو میجرمنٹ دینے کے لیے ہماری بہنیں کھڑی ہو جاتی ہیں، یہ طریقہ بالکل غلط ہے. اس کو دور کریں ہمارے گھروں سے، ہمارے سوسائٹی سے، ہمارے معاشرے سے، تاکہ کسی کو شرمندہ ہونے کی، دیکھنے والوں کو بھی شرمندہ ہونے کی نوبت نہ آ سکے. اگر میری کوئی بات آپ کو زیادہ روڈ لگی ہو تو میں معافی چاہتی ہوں، اور آپ سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اپنی بہن بیٹیوں کا خیال رکھیں، اپنی حیا کی، اپنی شرم و حیا کی حفاظت خود کریں، اور زیادہ نہیں تو جتنا ہو سکے اتنا پابندی کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کریں. میری باتیں سننے کے لیے آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو ملتے ہیں ہم اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ. اللہ حافظ.